अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, न्यूज़ ब्रेक विद मियां अकील के साथ आज आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर हूँ। आज भी आपके साथ 3 से 4 जो अहम ख़बरें हैं वो आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहली ख़बर जो है वो तो है परवेज़ इलाही को आज स्पेशल ड्यूटी जज के पास जुडिशल रिमांड के लिए जो है वो पेश किया गया। शाहरुख अर्जुमंद आज ड्यूटी के ऊपर जज थे, उनके पास पेश किया गया। शाहरुख अर्जुमंद साहब ने सबसे पहले तो इस्तफ़सार किया जब आईओ की जानिब से इनसे इस्तदा की गई कि इस रिमांड में तोसी की जाए, तो शाहरुख अर्जुमंद साहब जज साहब ने ये इस्तफ़सार किया कि आया जो परवेज़ इलाही हैं इनके हवाले से जो चालान है वो जमा किया जा चुका है या नहीं किया जा सका। जिस पर आईओ ने बताया कि परवेज़ इलाही की हद तक जो है वो मुकदमे का चालान जो है वो जमा करवा दिया गया है, जबकि दीगर मुल्ज़मान का नहीं। जिस पर जज शाहरुख अंजुमन ने कहा कि 24 अक्टूबर का हम इनकी तारीख दे देते हैं और इसके बाद जो आइंदा दूसरे मुल्ज़मान होंगे मुकदमे के उनको भी साथ उनके तलब किया जाएगा। जिस पर परवेज़ इलाही के वकील ने ये इस्तदा की कि अदालत इससे तारीख आगे की तारीख दे, लेकिन वो अदालत ने तारीख की इस्तदा की वो तारीख नहीं मांगी। लेकिन दोस्तों ये तो एक मामूल की कार्रवाई थी। जब कोई भी मुल्ज़म जिसका मुकदमा भी चल ना रहा हो तो और वो जुडिशल हो तो उसका रिमांड में जो है हर 15 दिन के बाद तोसी होती रहती है। लेकिन आज परवेज़ इलाही साहब ने वहाँ पर मौजूद सहाफ़ियों से कुछ गुफ्तगू की। मैं चाहता था कि वो गुफ्तगू इम्पॉर्टेंट है। एक तो उन्होंने सबसे पहले ये कहा कि जितने भी जो सुप्रीम कोर्ट की जानिब से प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट केस का फ़ैसला आया है, इसको उन्होंने खुशाइंद करार दिया और साथ ही जो सुप्रीम कोर्ट ने इस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को गुज़िश्ता तारीख़ों से लागू करने की जो शिक थी उसे कलअदम करार दे दिया। उस पर उन्होंने कहा है कि इस फ़ैसले के बाद नवाज़ शरीफ और जहांगीर तरीन जो हैं वो वापस आएंगे तो उनके लिए मुश्किलात होंगी, देखते हैं वो क्या करते हैं। ये परवेज़ इलाही साहब का कहना था। फिर उन्होंने ये भी कहा कि नवाज़ शरीफ आने वाले हैं, अब देखते हैं कि नवाज़ शरीफ कौन सा मौक़िफ़ अपनाते हैं, कौन सा बयानिया बनाते हैं। जेल में खाने के हवाले से उन्होंने काफ़ी शिकायत की कि जेल में खाना अच्छा नहीं दिया जा रहा, जिसकी वजह से फूड पॉइज़निंग उनको हो गई है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि मुझे मेरे मुआलिज से इलाज की सहूलियात भी नहीं दी जा रही, जेल में टेलीविज़न भी नहीं दिया जा रहा। फिर उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि एक सहाफ़ी की जानिब से सवाल पूछा गया जो कि बड़ा अहम सवाल था। उन्होंने बताया सहाफ़ियों की क्योंकि आदत होती है वो ज़रा छेड़छाड़ भी करते हैं। तो सहाफ़ी ने सवाल किया कि आप इतने अरसे से जेल में हैं, क्या इमरान खान का साथ छोड़ रहे हैं? जिस पर उन्होंने कहा कि मैं बिल्कुल भी इमरान खान का साथ नहीं छोड़ूंगा, इसीलिए तो जेल में हूँ। बहरहाल उनकी 24 अक्टूबर तक उनके केस में रिमांड दे दिया गया है। फिर दूसरा एक इम्पॉर्टेंट केस है सुप्रीम कोर्ट में कैंटोनमेंट बोर्ड की जानिब से। ये जो कैंटोनमेंट बोर्ड्स होते हैं उनके अंदर जो कमर्शियल एरियाज़ होते हैं वहाँ पर जो टैक्सेस का नफाज किया जाता है, सिंध के ये टैक्सेस सिंध कैंटोनमेंट बोर्ड में ये केस था कराची के हवाले से, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने सिंध हाई कोर्ट के फ़ैसले को बरकरार रखा। बुनियादी तौर पर ये केस क्या था कि कैंटोनमेंट बोर्ड की जानिब से एक टैक्स लगाया गया, जिसके ख़िलाफ़ टैक्स के ख़िलाफ़ जो लोग थे वो चले गए हाई कोर्ट में और हाई कोर्ट ने उसे कलअदम करा दिया और मामला सुप्रीम कोर्ट में आ गया। लेकिन इस केस के दौरान जो इम्पोर्टेंट चीज़ थी वो ये थी कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब, उनकी जानिब से ऑब्जर्वेशंस दी गई। उन ऑब्जर्वेशंस के ऊपर आज खलबली ज़रा काफ़ी मची। उन्होंने कहा कि कैंटोनमेंट बोर्ड्स की जानिब से टैक्स वसूली जमहूरियत और शफाफियत की नफ़ी है। यानी उनका कहना यह था जो हुकूमत है जब वो टैक्स लगा सकती है जमहूरी हुकूमत, तो फिर कैंटोनमेंट बोर्ड किस तरह टैक्स लगा सकता है। फिर दूसरी बात उन्होंने ये इस्तफसार ये भी किया, ऑब्जर्वेशन ये भी दी कि ये शॉपिंग मॉल्स क्यों कैंटोनमेंट बोर्ड में बन रहे हैं। फिर उन्होंने मज़ीद ये भी कहा कि मुल्की इदारे अपनी हदूद में आ रहे हैं। यानी उन्होंने सुप्रीम कोर्ट की बात की कि सुप्रीम कोर्ट अपनी हदूद के अंदर वापस आ रही है। जो सुप्रीम कोर्ट पहले हर मामले में मदाखलत करती थी, अब सुप्रीम कोर्ट हर मामले में उस तरह मदाखलत नहीं करेगी। ये गैर इलानिया पॉलिसी है मौजूदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की। इसी का उन्होंने आज फिर इजहार किया कि मुल्क के तमाम इदारे जो हैं वो अपनी हदूद के अंदर आ रहे हैं। तो फिर उन्होंने साथ ये भी कहा कि उम्मीद है कि दीगर इदारे, उनका इशारा जिधर भी था वो आप सब समझते हैं कि दीगर इदारे भी अपनी आइनी हदूद के अंदर आएंगे। फिर अदालत ने 3 रुकनी बेंच था चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा की सरबराही में, उन्होंने साथ ये भी हुक्म दे दिया
کہ جو ٹیکس وصول کیا گیا ہے وہ ٹیکس بھی واپس کیا جائے. یہ بہت بڑا حکم ہے. اگر یہ ایک پریسیڈنٹ بن جاتی ہے تو کنٹونمنٹ بورڈ کے اندر جتنی بھی دکانوں سے ٹیکس لیا جاتا ہے اس ٹیکس اس سپریم کورٹ کے اس فیصلے کی بنیاد کے اوپر وہ تمام لوگ اپنے اپنے دیے گئے ٹیکسز کو واپس کلیم کریں گے. اب اس کا ریٹرن آرڈر آئے گا تو اس کے اندر مزید ڈیٹیلز ہوگی. ایک اور اہم چیز ہے سپریم کورٹ کے حوالے سے، فاروق حبیب، ان کی اہلیہ نے 6 اکتوبر کو چیف جسٹس آف پاکستان کو ایک خط لکھا جو کہ آج منظر عام پر آیا، آج سے پہلے منظر عام پر نہیں تھا، جس میں انہوں نے اپنے شوہر کے حوالے سے بتایا کہ میرے شوہر گزشتہ اتنے عرصے سے جو ہیں وہ لاپتہ ہیں، ان کے بارے میں کوئی بھی علم نہیں ہے. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان کے جو شوہر ہیں بڑے معزز شہری ہیں، سابقہ MNA ہیں، سابقہ دور حکومت میں عمران خان کی دور حکومت کے اندر وزیر کے عہدے پہ بھی رہے ہیں تو انہوں نے عدالت سے چیف جسٹس آف پاکستان سے استدعا کی کہ وہ تمام حالات بتانے کے بعد انہوں نے کہا یہ جو ان کے شوہر کو اس طرح اٹھا لیا گیا ہے اور ان کا معلوم نہیں کہ وہ کہاں ہے، یہ ملک کے قانون کی نفی ہے، ملک کے قانون کے برخلاف ہے. اس لیے انہوں نے کہا کہ جس کی وجہ سے میں اور ان کے جو یعنی انہوں نے اپنا کہا جو ان کی اہلیہ ہیں اور ان کے اس کے ساتھ ساتھ جو فاروق حبیب کے اہل خانہ ہیں وہ بہت زیادہ تشویش کا شکار ہیں. چیف جسٹس آف پاکستان سے انہوں نے استدعا کی کہ چیف جسٹس آف پاکستان اس معاملے کا نوٹس لیں اور فاروق حبیب کی بازیابی کے لیے احکامات دیں، ہدایات کریں، جو بھی مناسب اقدامات ہیں وہ کریں. تیسرا دوستو، کل کے بڑے اہم چیزیں ہیں، میں چاہ رہا تھا کہ وہ بھی آپ کے ساتھ ڈسکس کروں. وہ ان کے اندر ایک تو یہ ہے کہ ممکنہ طور کے اوپر یہ توقع کی جا رہی ہے کہ کل، کیونکہ نواز شریف نے 21 اکتوبر کو لاہور میں پہنچنا ہے، تو کل یا تو لاہور ہائی کورٹ میں یا اسلام آباد ہائی کورٹ میں نواز شریف کی جانب سے حفاظتی ضمانت کی جو درخواست ہے وہ دائر کی جا سکتی ہے. کل دائر کریں گے تو ممکنہ طور پر وہ آئندہ پیر یا منگل کو لگے گی، 18-19 تاریخ کو وہ لگے گی، اور ضمانت اگر حفاظتی ضمانت منظور ہو جاتی ہے تو ظاہری بات ہے 10 سے 15 روز کی یہ حفاظتی ضمانت ہوتی ہے. اور اگر اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کریں گے تو ان کو دوسری حفاظتی ضمانت دائر نہیں کرنی پڑے گی کیونکہ ان کو مقدمات پہلے ہی اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہیں. اگر لاہور ہائی کورٹ کے اندر دائر کریں گے تو پھر ممکنہ طور کے اوپر پہلے 15 روز، اس میں ان کو ٹائم ذرا زیادہ مل جائے گا. ایک تو 15 روز کے اندر لاہور ہائی کورٹ انہیں حفاظتی ضمانت دے دے گی، پھر اس حفاظتی ضمانت کے اندر وہ دوبارہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی رجوع کر سکتے ہیں. لیکن وہ پروسیس، انہیں ضمانت زیادہ مل سکتی ہے لیکن اس میں مشکلات بھی آ سکتی ہیں کہ ممکنہ طور پر اسلام آباد ہائی کورٹ کہہ دے وہ پہلے ہی ضمانت پر ہیں تو وہ آئیں سرنڈر کریں. کہا یہی جائے گا وہ سرنڈر کرنے آ رہے ہیں. دوسرا، کل سائفر کیس کے حوالے سے جو عمران خان کی جو درخواست ہے کہ سائفر کے کیس کو خارج کیا جائے، اس کے حوالے سے کل اہم آرڈر آنے کا امکان ہے. بشرا بی بی کی جانب سے جو عمران خان کو جیل کے اندر سہولیات دینے کے لیے جو درخواست دائر کی گئی ہے اس کی سماعت بھی ہوئی ہے. چیف جسٹس عامر فاروق نے اس کی سماعت کی تھی، بلکہ نہیں، ڈی بی نے اس کی سماعت کی تھی، 2 رکنی بینچ تھا. تو 25 ستمبر کے فیصلے کے خلاف کل اس کا بھی حکم آنے کی امید ہے کہ کل اس کا بھی حکم جاری کر دیا جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز بھی آپ سے ڈسکس کروں، وہ یہ ہے کہ جنید صفدر اور ان کی اہلیہ کے دوران جو ہے وہ طلاق ہو چکی ہے، یہ تو ہم سبھی جانتے ہیں. آج ان کی اہلیہ عائشہ کی جانب سے ایک ٹویٹ جاری کیا گیا ہے، جس ٹویٹ کے اندر انہوں نے اپنی ساس کو یعنی مریم نواز کو اس چیز کا ذمہ دار ٹھہرایا ہے، اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ پیسہ تو تھا، سب کچھ تھا، لیکن سکون نہیں تھا. اب سکون کو انہوں نے مزید ایلیبوریٹ نہیں کیا کہ سکون سے مراد ان کا کیا ہے، کیوں ان کی لائف سے اس شادی کے بعد سکون چلا گیا. لیکن آئندہ دنوں کے اندر ممکنہ طور کے اوپر شاید یہ مزید باتیں کھلیں گی تو پتہ چلے گا کہ یہ سکون سے ان کی مراد کیا تھی اور یہ سکون ان کی زندگی سے کیوں چلا گیا. یہ دوستو آج کی چند خبریں تھیں جو میں چاہ رہا تھا. امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہیں پولیٹکس کے اندر، اور اس کے علاوہ کچھ مقدمات تھے اور کچھ دوسری چیزیں تھیں جو میں چاہ رہا تھا کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں. بس اس کے ساتھ ہی مجھے آج کے لیے اجازت دیجیے. چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا. اللہ حافظ.